चीन की 97 और 111वीं एविएशन ब्रिगेड ने भारत की हिंदुत्व सरकार और फौज के छक्के छुड़ा दिए। एक तरफ स्कर्दू में कश्मीर के करीब पाकिस्तानी J-10C और JF-17 लड़ाका तैयारे तैनात और मुकम्मल तौर पर तैयार, दूसरी तरफ बांग्लादेश का भारतीय चिकन नेक के करीब एयरबेस भी तैयारी के मराहिल में। तो अब चीन ने कोरला में बड़े पैमाने पर J-20 जैसे माइटी ड्रैगन लड़ाका तैयारों को भी बड़ी तादाद में भिजवाया है और वो भी वहां पर तैनात हो चुके हैं। क्या कश्मीर की सूरत हाल या फिर ऑपरेशन सिंदूर 2.0 में इस बार चीन भी मजा लेने आ रहा है? भारतीय हिंदुत्व सरकार और दिफाई थिंक टैंक्स की दौड़ें क्यों लगी हुई है? चीन के इस कदम का आखिर मतलब क्या है? तफसीलात के लिए वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा फरमाएं और बराह करम नाजरीन चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकॉन दबाना ना भूलिएगा। इससे हमारी सपोर्ट भी होती है और हमारी वीडियोस भी आपको वक्तन फवक्तन मुयस्सर आती हैं, ढूंढनी नहीं पड़ती। जज़ाकल्लाह। चीनी फौज ने इस स्टेल्थ तैयारे को अपने 5वें बड़े जोग्राफियाई कमांड्स यानी शुमाली, जनूबी, मशरिकी, मगरिबी और मरकजी की रोजमर्रा फौजी सरगर्मियों का हिस्सा बना दिया है, जबकि इससे पहले इसे मखसूस अफवाज ही उड़ाया करती थी। क्योंकि नाजरीन, आम तौर पर इलीट हथियार महदूद तादाद में मखसूस मिशंस के लिए रखे जाते हैं, मखसूस किस्म के हालात के लिए रखे जाते हैं, जबकि मेन स्ट्रीम हथियार फौजी मनसूबाबंदी और हिकमत अमली का मुस्तकिल हिस्सा बन जाते हैं। J-20 की वसी पैमाने पर मौजूदगी इस बात की तस्दीक करती है कि ये अब एक मुकम्मल मेन स्ट्रीम जंगी प्लेटफॉर्म बन चुका है और भारत के हवाले से अगर चीन, पाकिस्तान, बांग्लादेश या किसी भी तरफ कोई मुहिम जोई या फिर कोई एडवेंचर करने की कोशिश की गई या इसका इरादा भी किया गया तो उसे 1000 बार पहले सोचना होगा। नाजरीन, भारत चीन बॉर्डर यानी LAC लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के करीब J-20 स्टेल्थ तैयारों की बढ़ती हुई तैनाती ने भारत के लिए न सिर्फ बड़ा चैलेंज खड़ा कर दिया है, बल्कि भारत इस सोच में है कि आखिर चीन को इसकी ज़रूरत क्यों पड़ रही है, आखिर चीन क्या करना चाहता है। भारतीय दिफाई इदारों के लिए ये पेशरफ्त निहायत तशवीशनाक है। वेस्टर्न थिएटर कमांड में J-20 की मौजूदगी का मतलब ये है कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल यानी LAC यानी भारत चीन बॉर्डर के करीब मुस्तकबिल में होने वाली किसी भी चीनी फौजी सरगर्मी में अब J-20 फ्रंट लाइन पर रहते हुए दुश्मन को सजा देगा। हालिया तस्वीर में ये तैयारे तिब्बत के शगात से एयरबेस पर भी देखे गए हैं, जो सिक्किम के करीब एक LAC से 150 किलोमीटर से भी कम फासले पर है। याद रखिएगा नाजरीन के सिक्किम पर भी चीन अपना दावा रखता है कि ये उसका है और अरुणाचल प्रदेश को भी। इस कुर्बत की वजह से रद्द-ए-अमल का वक्त नुमाया तौर पर कम हो जाता है, जिसके नतीजे में भारतीय फिजाइया को इस स्टेल्थ खतरे का मुकाबला करने के लिए अब नए सिरे से दौड़े लगानी पड़ रही हैं। अगर पाकिस्तान पानी के मामले पर भारत को आड़े हाथों लेता है तो ऐसी सूरत में चीन का रद्द-ए-अमल क्या हो सकता है? बांग्लादेश में जंग अजीम के ज़माने से बंद एक एयरबेस को दोबारा एक्टिवेट करना और चिकन नेक के करीब बांग्लादेश को ताकतवर बनाना, इसका भी अपना एक मतलब है जो कि भारत की समझ में आ रहा है। और मकबूजा कश्मीर की हालिया सूरत हाल के पेश नज़र स्कर्दू के अंदर पाकिस्तान का जो करीब तरीन एयरबेस है 200 से 300 किलोमीटर के फासले पर, वो मकबूजा कश्मीर के अहम तरीन ठिकानों और शहरों से मौजूद है और उस पर भी J-10C और JF-17 लड़ाका हथियारें मौजूद हैं, जो कि भारत की तरफ से किसी भी मुहिम जोई का एक मुंह तोड़ जवाब देने के लिए पूरे तरीके से तैयार हैं। यहाँ पे नाजरीन भारत के लिए सबसे परेशानी की बात ये भी है कि अगर चीन की 9वीं ब्रिगेड के अलावा देखा जाए तो पहली ब्रिगेड, 5वीं ब्रिगेड, 8वीं ब्रिगेड, 41वीं एविएशन ब्रिगेड और 56वीं ब्रिगेड और 97 और 111वीं एविएशन ब्रिगेड सब के सब अब J-20 से लेस कर दिए गए हैं।
اور تو اور اب J-35 کو بھی بڑے پیمانے پر میدان میں اتارنے کی تیاری ہے۔ بھارت کو اس بات نے بھی شدید سختے میں ڈال رکھا ہے کہ کورلا میں 111ویں برگیڈ اور دراز میں 97ویں برگیڈ چین کی ویسٹرن تھیٹر کمانڈ کے تحت کام کرتی ہے، جو بھارت کے ساتھ سرحدی علاقوں کی نگرانی، ان کی سلامتی اور کسی بھی مہم جوئی کا فوری طور پر جوابی ایکشن کرنے کی ذمہ دار کہلاتی ہیں۔ اب ان کے پاس J-20 اچانک سے بھجوانے کا مطلب کیا ہے؟ اس مخصوص کمانڈ میں J-20 کی تعیناتی ظاہر کر رہی ہے کہ چین اب جدید ترین جنگی طیاروں کو ان علاقوں میں نہ صرف استعمال کرنے کے لیے مکمل طور پر پراعتماد ہے، بلکہ مستقبل میں اگر بھارت اپنے آپے سے باہر ہوتا ہے یا کشیدگی بڑھتی ہے کسی بھی فرنٹ پر، تو بھارت کو اس کے سنگین نتیجے بھگتنا ہوں گے۔ خصوصاً کورلا ایئر بیس پر ان طیاروں کی موجودگی بہت اہم سمجھی جا رہی ہے، کیونکہ یہ چین کی مغربی افواج کے لیے ایک مرکزی تربیتی اور آپریشنل مرکز کی حیثیت رکھتا ہے۔ اس خطے میں J-20 کی شمولیت اس بات کا ثبوت ہے کہ پیپلز لبریشن ایئر فورس کے پاس اب ان طیاروں کی ایک بہت بڑی تعداد آ چکی ہے۔ کافی تعداد میں پائلٹ بھی موجود ہیں جو انہیں اڑا سکتے ہیں اور ان سے قہر بھی برپا کر سکتے ہیں۔ رافیل طیارہ اسٹیلتھ طیاروں کا مقابلہ نہیں کر سکتا، وہ J-10C کے سامنے جنگ ہار چکا ہے، تو J-20 یا پھر J-35 کا سامنا کرنا اس بیچارے پر اس کی اوقات سے بڑا بوجھ ڈالنا ہے۔ J-20 مائٹی ڈریگن محض نمائش کے لیے تیار نہیں کیا گیا، اسے بارڈروں پر بھجوانا اور خاص طور پر ان مخصوص ایئر بیسز پر ان کو تعینات کرنا جو کہ بھارت کے انتہائی قریب ہے اور متنازع علاقوں کے بھی انتہائی قریب ہیں اور اسی لیے بنائے گئے ہیں، ان کے بہت بڑے مطلب ہیں جو کہ بھارت کی سمجھ میں آ رہے ہیں۔ اب J-20 جیسے اسٹیلتھ لڑاکا طیاروں کی شمولیت نے دنیا کو بھی کافی حیران کیا ہے اور بھارت کی ہندوتوا سرکار کے سامنے ایسے سوالات کھڑے کر دیے ہیں کہ جس کے جواب دیے بغیر اب جان نہیں چھوٹے گی۔ تاریخی طور پر 5ویں نسل کے اسٹیلتھ طیاروں کی شمولیت ایک سست عمل ہوتا ہے، کیونکہ ان کی تیاری انتہائی پیچیدہ خصوصی انجنوں کی متقاضی اور پائلٹوں کی سخت تربیت بھی درکار ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر امریکہ کو F-22 ریپٹر کا بڑا بیڑا تیار کرنے میں کئی دہائیاں لگی، کئی سال لگے، جبکہ F-35 پروگرام کو وسعت دینے کے لیے بھی طویل عرصہ امریکہ نے محنت کی، اور مسلسل اور بڑے پیمانے پر پیداوار جاری رکھنا بھی ایک کافی مشکل کام ہوتا ہے۔ لیکن چینی ایویشن برگیڈ میں عموماً 24 سے 36 جنگی طیارے شامل ہوتے ہیں، اس لیے موجودہ فورس اسٹرکچر ایک بہت بڑے فضائی بیڑے کی نشاندہی کر رہا ہے جس نے بھارت کے پسینے چھڑوا دیے ہیں۔ اوپن سورس انٹیلیجنس اور فضائی دفاعی ماہرین کے مطابق چین اپنی پیداواری صلاحیتوں کو مسلسل بڑھا رہا ہے، اور اب اگر 2026-27 کی بات کی جائے تو J-20 کی مجموعی تعداد 400 کے قریب پہنچ چکی ہے، جبکہ سالانہ 100 سے 130 کے قریب طیارے وہ بنانے کے قابل ہو چکا ہے۔ یہ اعداد و شمار واضح کرتے ہیں کہ چین اب J-20 کو کوئی نایاب طیارہ نہیں سمجھتا، بلکہ وہ اپنی فوج کے ایک بڑے حصے کو ایسے سینکڑوں طیاروں سے لیس کرنے کی طاقت کھڑی کر چکا ہے۔ کیونکہ دوستو ایک طویل عرصے تک چین کے جینگڈو J-20 مائٹی ڈریگن کو ایک نایاب اور انتہائی جدید اسٹیلتھ جنگی طیارہ سمجھا جاتا تھا، جسے صرف پیپلز لبریشن آرمی ایئر فورس کی چند منتخب یونٹس کے حوالے کیا گیا تھا۔ تاہم حالیہ تعیناتیوں کے جائزے سے ایک بڑی تبدیلی سامنے آ رہی ہے جس نے بھارت کو بے چین کر دیا ہے۔ J-20 اب صرف ایک خصوصی اسٹریٹجک ہتھیار نہیں رہا، بلکہ تیزی سے چینی فوج کا ایک عام اور وسیع پیمانے پر استعمال ہونے والا جنگی لڑاکا طیارہ بن چکا ہے، جو کہ بھارت کے ساتھ ایک طویل سرحد کے طول و عرض اور مختلف اہم ترین ٹھکانوں پر اب تیزی سے ڈپلوائے بھی ہو رہا ہے۔ جب یہ طیارہ 2019 میں باقاعدہ طور پر آپریشنل ہوا تو اسے مشرقی چین کے ووہو ایئر بیس میں موجود 9ویں ایویشن برگیڈ کے حوالے کیا گیا تھا۔ اس ابتدائی مرحلے میں J-20 کو
फौजी वकार की अलामत समझा जाता था और सिर्फ चंद मुंतखब एलीट स्क्वाड्रन ही इसे उड़ा सकते थे, यानी हर कोई नहीं। लेकिन 2026 में अब हालिया तौर पर तो बिल्कुल सूरत हाल ही तब्दील हो चुकी है। अब ये स्टेल्थ जंगी तैयारे को कम से कम 8 जंगी ब्रिगेड्स में फ़ाल कर दिया गया है और पीपल्स लिबरेशन एयरफोर्स के तकरीबन हर इलाकाई कमांड को ये हवाले कर दिया गया है और चीन की सबसे ज्यादा फौज भारतीय सरहदों पर तैनात है। इसलिए भारत चीन के इस बड़े कदम को लेकर शदीद परेशान है और सोचो विचार कर रहा है कि पाकिस्तान के साथ पानी के मामले पर क्या किया जाए। दोस्तों, आप इस हवाले से कमेंट में अपनी राय जरूर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। नासिर। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाक चीन दोस्ती पाइंदाबाद। उम्मत मुस्लिमा जिंदाबाद।